रिटायरमेंट के बाद बासित साहब से सारे पैसे बेटों ने छीन लिए तो उन्होंने बीवी की बालियां और चैन बेचकर छोटी सी दुकान बना ली ताकि दोनों मियाँ बीवी बुढ़ापे में गुजारा कर सकें। लेकिन जब बेटों को पता चला तो वो दुकान से सामान उठाकर ले जाते और अक्सर थोड़ी बहुत रकम जो होती वो भी ले जाते। इस तरह सारी दुकान खाली हो गई और बासित और उसकी बीवी का कोई पता न चला कहाँ गए। एक दिन दुकान का एक ग्राहक आया तो बेटे दुकान बेचने के लिए ग्राहक को दुकान दिखाने लाए और जब उन्होंने शटर उठाया तो सामने का मंजर देखकर उनके रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि वहाँ बासित साहब खुशी खुशी घर में दाखिल हुए थे। फौरन अपने बगल में दवाई व बड़ा सा थैला निकाला और तेज तेज कदम उठाते हुए अपने कमरे की तरफ जाने लगे। उनके चेहरे से खुशी फूट रही थी। कोई भी उनको देखता तो एक लम्हे को सोच में जरूर पड़ जाता कि हर वक्त फिक्र और उदासी में डूबे हुए बासित साहब का चेहरा आखिर आज फूलों की तरह क्यों खिला हुआ है। ऐसा भी क्या हो गया जो बासित साहब आज इतने खुश दिखाई दे रहे हैं। ये खुशी बासित साहब के दोनों बेटों से भी छुपी नहीं थी। वो तो शायद इसी ताक में बैठे थे कि कब अब्बू घर आए और कब वो उन पर हाथ साफ करें। बासित साहब इस बात से अनजान कि उनके बेटे क्या खिचड़ी पकाए बैठे हैं, अपने ही ध्यान में घर में दाखिल हुए और फिर अपनी उस थैली को उठाए कमरे में आए। अपनी बीवी शहनाज को आवाज़ें देने लगे, शहनाज ओ शहनाज, कहाँ चली गई, जल्दी आ, तुझे कुछ दिखाना है। मगर शहनाज की कोई आवाज़ नहीं आई। इनके हिस्से में मौजूद 2 कमरे थे, बाकी सारा घर तो बंटवारे में जा चुका था। 2 बेटे थे और दोनों बेटों ने ही बाप की ज़िंदगी में ही अपने हिस्से अलग कर लिए थे। इतने बड़े खुले घर में अब दीवार बन चुकी थी। दोनों बेटों ने अपने अपने हिस्से का नया घर बना लिया और इस बीच में दीवारें बना ली। माँ और बाप के लिए 2 कमरे छोड़ दिए। बहुत कम जगह होने की वजह से दोनों का दम घुटने लगता। इनके मकान पुरानी तरह के छोटे छतों वाले थे, जबकि बेटों ने नई तरीके के मकान बनाए और ऊंचे दीवारें रखी। यूँ ताज़ा हवा का गुजर भी इनके हिस्से में नहीं आता था। मगर धीरे धीरे इन सब के ये लोग आदी हो चुके थे। बासित साहब ने जब देखा तो उस थैले को वहीं रखे हुए एक बार फिर दूसरे कमरे में आए। क्या देखते हैं कि इनकी बीवी शहनाज जायनमाज बिछाए अपने तख्त पर बैठी हुई नमाज पढ़ रही है। तो बासित साहब समझ गए। फ़ौरन वहीं से बोलकर कहने लगे, नमाज पढ़कर जल्दी आना, तुझसे एक बात करनी है, बहुत ज़रूरी है। नमाज का वक्त हो चुका है, मैं भी नमाज पढ़ आता हूँ, तुम घर में ही रहना, ये ना हो कि इधर उधर मोहल्ले में निकल जाओ। बासित साहब वापस पलटे और उस थैली को उठाकर अपने पुराने संदूक में रख दिया और फिर उस कमरे को बाहर से कुंडी लगाकर नमाज अदा करने के लिए चले गए। असर की नमाज पढ़कर जब वापस घर आ रहे थे, देखा कि उनके दोनों बेटे उनके घर से बाहर निकल कर आ रहे हैं। दोनों बेटों को घर से निकलते देखा तो चेहरे पर एक बार फिर मुस्कुराहट फैली। तेज तेज कदम उठाकर बेटों तक पहुँचे और कहने लगे, अरे अरे, कहाँ जा रहे हो, आओ बैठो, मेरे साथ बातें करो, मैं बस अभी नमाज पढ़कर आया हूँ। मगर दोनों बेटे फ़ौरन ही कहने लगे कि आपने आने में देर कर दी, हम तो कितनी देर से माँ के पास बैठे बातें कर रहे थे, बस कुछ काम के लिए जाना है, सो चलते हैं। बासित साहब ने भी और न कहा। आखिर बेटे इतने अच्छे होते तो बुढ़ापे में माँ बाप को छोड़कर घर में दीवारें ही न बनाते। बासित साहब ने हाँ में सिर हिला दी और घर के अंदर दाखिल हो गए। उन्होंने नोट किया था कि इनके बेटे थोड़े घबरा रहे हैं। ऐसा लगता था जैसे बासित साहब को देखकर उनके चेहरे पर कई रंग आकर गुजरे हों, मगर वो ज़्यादा ध्यान न दे पाए। जब अंदर आए तो इनकी बीवी नमाज पढ़ चुकी थी। कहने लगी, क्या बात है, आप क्यों आवाज़ें दे रहे थे। बासित साहब ने आसपास देखा और फिर बीवी को अपने पास बिठाते हुए कहने लगे कि मुझे आज सारे रिटायरमेंट के पैसे मिल गए हैं, मैं अभी वही लेकर आया था। मैं तो ये सोचकर ये खुश हूँ कि अब हमें बेटों के मुंह नहीं देखना पड़ेगा, हम दोनों का गुजारा हो जाएगा। 2 दिन की तो ज़िंदगी है, सुकून से गुजार लेंगे। शहनाज ने जब ये सुना तो फ़ौरन खुदा का शुक्र अदा करने लगी। आखिर इन पैसों के लिए उन्होंने बहुत भाग दौड़ की थी और अब जाकर वो पैसे मिल चुके थे। शहनाज कहने लगी कि ठीक है, इन पैसों से कोई छोटा सा कारोबार शुरू कर लेंगे। बेटों से तो ज़रा भी उम्मीद नहीं कि वो हमारा खर्च उठा सकेंगे। ये बात शहनाज ने गहरी सांस लेकर की थी, मगर इस बात से अनजान कि इनके सारे ख्वाब धरे के धरे ही रह जाएंगे। बासित साहब ने जैसे ही संदूक खोल कर देखा, वो थैला निकालना चाहा तो उन्हें हैरत का झटका लगा था, क्योंकि संदूक में थैला था ही नहीं
انہوں نے سارے کپڑے باہر نکال کر پھینک دیے، ہر چیز اتھل پتھل کر دی، مگر پیسوں کا تھیلا برآمد ہی نہیں ہوا۔ باسط صاحب کہنے لگے کہ شہناز، میں نے اس صندوق میں ہی وہ سفید تھیلا رکھا تھا، آخر کہاں گیا؟ شہناز بھی پریشان ہو چکی تھی۔ فوراً دونوں میاں بیوی پیسوں کو ڈھونڈنے لگے۔ شہناز کہنے لگی کہ ہو سکتا ہے آپ نے کہیں اور رکھے ہوں اور اب یاد نہ آ رہا ہو، مگر باسط صاحب کہنے لگے کہ میری یادداشت بالکل ٹھیک ہے، میں نے اس صندوق میں ہی رکھے تھے اور پھر نماز ادا کرنے کے لیے چلا گیا، مگر وہاں پر 1 روپیہ بھی موجود نہیں تھا۔ تبھی دماغ پر زور ڈالنے سے باسط صاحب کے کانوں میں گھنٹیاں سی بجنے لگیں۔ وہ فوراً شہناز سے کہنے لگے کہ ابھی جمیل اور شفیق آئے تھے، کہیں انہوں نے تو وہ پیسے نہیں اٹھا لیے؟ شہناز نے یہ بات سنی تو فوراً جھڑک دیا اور کہنے لگی آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں، بھلا وہ ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ باسط صاحب کہنے لگے کہ جب وہ گھر میں داخل ہوئے تھے تو تم اس کمرے میں موجود تھی۔ شہناز کہنے لگی کہ نہیں، میں نماز پڑھ رہی تھی، آپ کے آنے سے 2-3 منٹ پہلے ہی میں نماز پڑھ کر اٹھی تھی۔ جب آئی تو وہ لوگ کمرے میں بیٹھے تھے، مجھے دیکھ کر بوکھلا سے گئے، پھر کہنے لگے کہ یوں ہی آپ سے ملنے آئے تھے، کھڑے کھڑے ہی مجھ سے سلام دعا کی اور واپس چلے گئے۔ باسط صاحب کا دماغ تو سن ہو چکا تھا، وہ سیٹ پکڑ کر بیٹھ چکے تھے۔ ہو نہ ہو یہ واردات ان کے بیٹوں نے ہی کی تھی۔ باسط صاحب فوراً اٹھے اور اپنے بیٹے کے گھر چلے گئے۔ خوش قسمتی سے ان کے گھر کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ جیسے دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئے تو اندر کا منظر دیکھ کر وہ چونک اٹھے۔ ان کے دونوں بیٹے کمرے میں بیٹھے اسی سفید تھیلے سے پیسے نکال کر گن رہے تھے اور ہنس رہے تھے۔ بڑا بیٹا جمیل کہہ رہا تھا کہ دیکھ میں بڑا ہوں، اس لیے ہی 1 لاکھ میں خود رکھوں گا۔ چھوٹا کہہ رہا تھا کہ ابو کے لیے دونوں بیٹے برابر ہیں تو اس 1 لاکھ کا بھی 50-50 ہزار کریں گے۔ باسط صاحب نے جب یہ منظر دیکھا تو انہیں بہت صدمہ پہنچا تھا۔ بیٹوں نے باپ کو کھڑا دیکھا تو وہ ہڑبڑا کر اٹھ کھڑے ہوئے۔ باسط صاحب غصے سے آگے بڑھے اور کہنے لگے کہ کس کی مرضی سے تم لوگ پیسے یہاں لے کر آئے ہو؟ آخر کس نے تم لوگوں کو یہ اجازت دی تھی کہ یہ پیسے لے کر آ جاؤ؟ دونوں بیٹے پہلے تو بوکھلائے، پھر کہنے لگے کہ یہ ہمارے پیسے ہیں، اس لیے ہم نے لے لیے، اس میں آپ کا مسئلہ کیا ہے؟ باسط صاحب غصے سے آگے بڑھے اور اپنے پیسے اٹھانے لگے اور کہنے لگے کہ میری محنت کی کمائی ہے، اپنا سب کچھ تم دونوں پر لٹا چکا ہوں، مگر اب یہ پیسے بالکل بھی نہیں دوں گا، اس پر میرا اور میری بیوی کا حق ہے۔ مگر دونوں بیٹوں نے فوراً باپ کو دھکا دے دیا اور بولے کہ خبردار، ان پیسوں کو ہاتھ بھی لگایا تو یہ پیسے ہمارے ہیں، ہمیں ضرورت ہے، ہم آپ کو نہیں دیں گے دینے والے، آخر اتنے دنوں سے ہم آپ کا خرچہ اٹھاتے آ رہے ہیں۔ انہوں نے دھکے مار کر باپ کو اپنے گھر سے نکال دیا تھا۔ باسط صاحب مارے صدمے کے اپنے بچوں کا چہرہ دیکھ رہے تھے، کہنے لگے کہ لعنت ہے تم جیسی اولاد پر، کیا کچھ نہیں دیا میں نے تم لوگوں کو، اور تم لوگ اس عمر میں آ کر میرے ساتھ یہ سب کر رہے ہو، شرم نہیں آتی؟ فوراً بڑا بیٹا جمیل بولا، ابو ساری دنیا ہی اپنی اولاد کا خرچ اٹھاتی ہے، پالتی پوستی ہے، تو تم نے کوئی بڑا کام نہیں کیا، تجھے تو خوش ہونا چاہیے کہ تیرے بیٹے ان پیسوں سے کاروبار کریں گے، مگر تو پھر بھی پیسے لینے آ گیا۔ بیٹوں کی بدتمیزی دیکھ کر باسط صاحب کی آنکھیں کھلی تھیں۔ وہ بولے، نہ جانے ہماری پرورش میں کہاں کمی رہ گئی تھی جو تم جیسی اولاد ہمارے حصے میں آئی۔ باسط صاحب خالی ہاتھ اپنے گھر واپس چلے آئے۔ بیوی نے ان کی حالت دیکھی تو سمجھ گئی کہ ایک بار پھر بیٹوں نے باپ کو ذلیل کر گھر سے نکال دیا۔ شہناز کی آنکھوں سے بھی آنسو نکلے تھے اور ایک ٹھنڈی سانس خارج کر کے اس نے بائیں طرف بنے ہوئے مکان کو دیکھا تھا جو ان کے دونوں بیٹوں کا تھا، جہاں وہ اپنی بیوی اور بچوں کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزار رہے تھے۔ دونوں بیٹوں کا کہنا تھا کہ وہ ان پیسوں سے نیا کاروبار شروع کریں گے، مگر ان دونوں نے ادھاری اتنا اٹھا رکھا تھا کہ وہ آدھے سے زیادہ پیسے ادھار میں لگا چکے تھے۔ باسط صاحب تو اس بات کو دل سے لگائے چارپائی پر لگ چکے تھے، جبکہ شہناز ان سے کہنے لگی کہ اگر اتنا ہی سوچتے رہو گے تو مریض بن جاؤ گے، میرا بھی تو سوچو، آخر میرا اس دنیا میں تمہارے علاوہ ہے ہی کون؟ 2 بچے پیدا کیے، مشکل وقت میں بھی ان کو کبھی گرم ہوا کا جھونکا تک نہیں لگنے دیا، ان کو ہر عیش و آرام دیا، خود بھوکے رہے مگر بچوں کو کبھی بھوکا نہ سونے دیا، یہی سوچتے رہے کہ بچوں کو پڑھا لکھا کر انہیں بڑا افسر بنائیں گے، گھر کی یہ ساری غریبی دور ہو جائے گی، مگر آج دیکھو کیا ہو چکا ہے، ہم دونوں پھر بھی اکیلے رہ چکے ہیں، پرائے گھر کی آئی لڑکیوں نے تو ہمارے بیٹے کو ہم سے دور کر دیا۔ ریٹائرمنٹ فنڈ ملنے کے بعد جو پہلے بچے تھوڑا بہت ماں باپ کو خرچہ دے دیا کرتے تھے، اب اس کو دینا بھی بند کر دیا۔ جب سارا راشن ختم ہو گیا تو شہناز ایک دن اپنے بڑے بیٹے کے گھر گئی تو دیکھا کہ اس کی بہو نے بہت سارے پھل کاٹ کر رکھے ہوئے خود بھی کھا رہی ہے اور اپنے بچوں کو بھی کھلا رہی ہے، اور بچا ہوا پھل نوکرانی کو دے کر کہہ رہی ہے،
یہ لو گھر لے جانا، بچوں کو دے دینا۔ شہناز نے یہ منظر دیکھا تو ایک سانس خارج کر کے رہ گئی۔ مدتیں ہوئی تھیں، پھلوں کا ذائقہ بھی نہ چکھا تھا۔ وہ بہو کے پاس آئیں تو بیٹا بھی وہیں پر آ گیا۔ شہناز کہنے لگی کہ ہمارے گھر کا راشن ختم ہو چکا ہے، اس مہینے تم لوگوں نے پیسے بھی نہیں دیے، اگر راشن نہیں ڈلوانا تو پیسے ہی دے دو، کم سے کم میں راشن تو منگوا لوں۔ مگر بڑا بیٹا فوراً بول اٹھا کہ اس مہینے کی تو کچھ خاص آمدنی نہیں ہوئی، ابو کے پاس پیسے ہوں گے، آپ ان سے اپنا خرچہ چلا لیں۔ مگر شہناز کہنے لگی کہ ان کی پینشن میں ابھی کچھ وقت لگ رہا ہے، تم لوگ تو اتنا کماتے ہو، کیا ہمیں راشن بھی نہیں لا کر دے سکتے؟ تو بڑا بیٹا فوراً اکھڑ کر کہنے لگا، امی ایک بار کہہ دیا ہے نا، میرے پاس پیسے نہیں ہے تو نہیں ہے، میں اپنے بال بچوں اور بیویوں کے خرچے پورے کروں کہ آپ لوگوں کا بھی خرچ اٹھاتا پھروں؟ شہناز کی اچھی خاصی بے عزتی ہو چکی تھی، وہ آنکھوں سے آنسو صاف کرتے ہوئے گھر سے چلی آئی۔ گھر آ کر جب یہ بات باسط صاحب کو بتائی تو باسط صاحب سانس خارج کر کے رہ گئے۔ پھر وہ بیوی سے کہنے لگے، کیوں نہ اس محلے میں چھوٹی سی دکان کھول لی جائے، روزمرہ کی ضرورت کی چیزیں رکھیں گے، اچھی خاصی کمائی ہو جایا کرے گی، 2 وقت کے کھانے کے پیسے بن گئے تو وہ بھی مجھ بوڑھے اور بوڑھی کے لیے بہت ہے۔ شہناز خود سوچ میں پڑ گئی اور پھر کہنے لگی کہ پیسوں کی فکر مت کریں، میری یہ بالیاں اور ایک لاکٹ پڑا ہے، آپ وہ بیچ کر دکان شروع کریں۔ باسط صاحب نے یہ سنا تو کہنے لگے کہ نہیں، میں قرضہ لے لوں گا، تمہاری وہ سونے کی بالیاں اور لاکٹ ہرگز نہیں بیچوں گا۔ شہناز نے لا کر باسط صاحب کے ہاتھ پر بالیاں اور سونے کا لاکٹ رکھ دیا اور کہنے لگی کہ میں تو اب بوڑھی ہو چکی ہوں، بیٹے بہو اپنے گھر والے ہیں، مجھے ان سب کی کیا ضرورت ہے؟ باسط صاحب پہلے تو منع کرتے رہے، مگر پھر اپنی بیوی کی بات مان کر وہ چیزیں بیچ کر اپنے محلے میں ایک دکان کھول لی اور اس پر چیزیں بیچنے لگے۔ محلے میں باسط صاحب کی بڑی ہی عزت تھی، سب ان کی بہت عزت کرتے تھے۔ جب خبر ملی کہ باسط صاحب نے محلے میں دکان کھولی ہے تو وہ ان سے ہی سامان لینے لگے، اس طرح ان کی آمدنی بھی اچھی ہونے لگی اور وہ اپنی بیوی کے ساتھ اچھا گزر بسر کرنے لگے۔ ان کی بیوی بھی بہت خوش تھی۔ باسط صاحب کہنے لگے کہ اگر میری اچھی کمائی ہوگی تو سال کے اندر ہی تجھے پیسے جوڑ کر ایک بار پھر بالیاں اور لاکٹ بنا کر دوں گا۔ وہیں جب بیٹے کو پتہ چلا کہ باپ نے کاروبار شروع کر دیا ہے اور اچھے خاصے کمانے بھی لگے ہیں تو ان کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ وہ اپنے باپ سے جلنے لگے تھے، لالچی اور کاہل تو تھے ہی، آج تک کوئی کام نہ کر سکے تھے، جو بھی کاروبار باپ نے لگایا 2-3 مہینے بعد چھوڑ دیتے اور یوں ابھی تک باپ کے پیسوں پر ہی عیش کرتے آ رہے تھے۔ جب ان کی شادی کی عمر ہوئی تو دونوں بھائیوں نے باسط صاحب سے کہا تھا کہ ہمیں الگ الگ گھر بنا کر دیں، ہم اس گھر میں نہیں رہیں گے۔ باسط صاحب نے جو جمع پونجی جمع کر رکھی تھی اس سے دونوں بیٹوں کے لیے الگ الگ گھر بنائے، ان کی شادیاں کروا دیں، مگر شادی کے بعد دونوں بیٹے بالکل ہی اپنی بیویوں کے ہو کر رہ گئے۔ انہوں نے اپنا الگ الگ حصوں میں بسیرا کر لیا اور ماں باپ کو بالکل بیگانہ کر دیا، یہاں تک کہ بیچ میں دیوار بنا لی۔ اور اب جب ریٹائرمنٹ کے پیسے بھی ختم ہو گئے اور گھر میں راشن بھی ختم ہونے لگا تو دونوں بیٹے منہ اٹھائے باپ کی دکان پر چلے آئے۔ باسط صاحب نے بیٹے کو دکان پر دیکھا تو چہرے پر ایک خوشی اور چمک آ گئی کہ ہو سکتا ہے کہ بیٹے باپ کی کمائی دیکھنے کچھ میٹھے بول بولنے آئے ہوں، مگر ایسا کچھ نہیں ہوا۔ بیٹے آئے، انہوں نے گھر کا سودا لیا اور بغیر پیسے دیے وہاں سے چلنے لگے اور کہنے لگے کہ اگلی بار جب سودا لے کر جائیں گے تو ایک ساتھ ہی پیسے دے دیں گے۔ یہ تو پھر ان کا ہر ہفتے کا کام بن گیا، وہ لوگ آتے اور دکان سے سودا لے جاتے، مگر پیسے کے نام پر ایک پھوٹی کوڑی بھی دے کر نہ جاتے۔ باسط صاحب پہلے تو خاموش رہے، مگر جب تیسری بار بیٹے دکان سے سودا لینے آئے تو سودا دینے سے پہلے باسط صاحب کہنے لگے، مجھے پہلے کے پیسے دو بار کے پیسے بھی تم لوگوں نے نہیں دیے، مجھے دکان کا سامان لانا ہے، سامان ختم ہوتا جا رہا ہے، تم لوگ پیسے دو گے تو میں آج نیا سودا لے کر آؤں گا۔ اس وقت وہاں پر محلے کے 2-3 اور لوگ بھی موجود تھے۔ باسط کے دونوں بیٹے کہنے لگے کہ چاچا جی، آپ نے دیکھ لیا، باپ ایسے ہوتے ہیں۔ صحیح ہے، ہمارے باپ نے دکان کھول لی ہے، مگر دیکھیں تو صحیح اپنے ہی بیٹوں سے سودے کے پیسے مانگ رہے ہیں، کیا آپ بھی اپنے بیٹوں کے ساتھ ایسا کرتے ہیں؟ وہ شخص کہنے لگے کہ نہیں، ہمارے گھر میں تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا، ہم نے کبھی بیٹوں سے پیسے نہیں لیے ہیں، بلکہ گھر کا پورا خرچ مل جل کر اٹھاتے ہیں۔ باسط صاحب نے یہ سنا تو ایک گہری سانس خارج کر کے اٹھے کہ میرے بیٹوں نے مجھ سے سبھی رشتے ناطے توڑ دیے ہیں، شادی کے بعد ہی اپنی ہانڈی روٹی الگ کر رکھی ہے، اگر یہ مفت میں سودا لے کر جانا چاہتے ہیں تو پھر انہیں پیسے بھی دینے چاہیے جس سے کہ میری دکان آگے بڑھ سکے، مگر دونوں بیٹے مفت میں ہی سامان لے کر وہاں سے جا چکے تھے۔
कुछ दिन गुजरे, दोनों ने एक नया काम अपना लिया। जैसे ही नमाज का वक्त होता, बासित साहब नमाज अदा करने के लिए दुकान से जाते तो सामने ही दूध वाले को कह जाते कि मेरी दुकान का ध्यान रखना, मैं जल्दी से नमाज पढ़कर आता हूँ। उनके जाते ही कभी बड़ा तो कभी छोटा बेटा दुकान में आ जाता। दूध वाला इन्हें देखता तो इत्मीनान में हो जाता कि इनका बेटा रखवाली के लिए आ गया है, मगर उन्हें क्या खबर थी कि इनके बेटे तो बाप के ही दुश्मन बन बैठे हैं, बाप को कंगाल करना चाहते हैं। वो दुकान में मौजूद गल्ले से कुछ कुछ पैसे निकाल कर ले जाते। एक बार ऐसा हुआ, फिर 2 बार हुआ तो बासित साहब को पैसे कम लगने लगे, मगर धीरे धीरे तो सारे पैसे ही गायब होने लगे। बासित साहब को दूध वाले पर शक हुआ कि वही पैसे निकालता होगा। एक बार तो वो दूध वाले से भी लड़ पड़े, मगर वो कहने लगा कि तुम्हारे जाने के बाद तुम्हारे बेटे यहाँ आते हैं और मैं मुतमईन होकर अंदर आ जाता हूँ। इसके बाद क्या होता है मुझे क्या पता। बासित साहब जान चुके थे कि ये सब एक बार फिर उनके बेटे ही कर रहे हैं। वो दुकान तो बिल्कुल खाली होकर रह चुकी थी। जो थोड़ा बहुत सामान था वही बेचकर मुश्किल से एक वक्त के खाने के पैसे बनने लगे। घर में राशन तो बिल्कुल ही ख़त्म होकर रह चुका था। शहनाज अलग परेशान थी। एक दो बार बेटों के पास भी गई और जाकर कहा कुछ पैसे दे दो ताकि दुकान का सामान लाया जा सके, मगर बेटे कहने लगे कि हम कहाँ से पैसे दें, क्या हमसे पूछकर अब्बा ने दुकान खोली थी, हमारे पास तो 1 रुपया भी नहीं है। शहनाज ने कितनी बार बेटों से कहा कि तुम लोग छुप कर हमारी दुकान से पैसे चुराते रहे हो, जो सौदा और पैसे लेकर गए हो वही लौटा दो, मगर दोनों बेटे हरगिज़ न माने। उल्टा माँ बाप को गाली गलौज करने लगे और धक्के देकर घर से निकाल दिया। दुकान बिल्कुल खाली हो चुकी थी। जो थोड़ा बहुत सामान था वो बेचकर उन पैसों से उन्होंने अपने लिए कुछ खाना खरीदा। अब तो ये नौबत आ चुकी थी कि दुकान में 1 रुपये की भी चीज़ नहीं बची थी। अगले ही दिन बासित साहब ने अपनी दुकान को बंद कर दिया। लोग सुबह सुबह उनके पास सौदा लेने के लिए आए तो दुकान को बंद देखा। उनके बेटों ने भी माँ बाप का ही मजाक उड़ाया कि अच्छा हुआ अब अब्बू की दुकान बंद हो गई, वरना बड़े इतराते फिर रहे थे कि मैं कमाई कर रहा हूँ और बेटे कामचोर हैं। उन्होंने तो 1 हफ्ते तक अपने माँ बाप के घर की तरफ मुँह भी न किया था, जो पता चल सके कि आखिर माँ बाप हैं कहाँ। जब 1-1.5 हफ्ते तक दुकान बंद रही तो लोग आकर जमील और शफीक से कहने लगे कि हमें ये दुकान किराए पर चाहिए, हम इसका किराया देंगे। तो वो दोनों तो थे ही लालची, फ़ौरन मान गए। घर आकर जब बाप से दुकान की चाबी लेनी चाहिए तो घर खाली पड़ा था। घर में माँ बाप मौजूद न थे। जमील कहने लगा कि फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, हम दुकान का ताला तोड़कर नया ताला लगा देंगे। वो लोग दुकान पर चले आए। दुकान पर आकर जैसे ही दरवाज़ा खोलना चाहा तो दरवाज़ा अंदर से बंद था। इन्हें हैरत हुई कि आखिर ये दरवाज़ा अंदर से कैसे बंद हो सकता है। जब लोगों ने मिलकर उस दरवाजे को खोला तो अंदर का मंजर देखकर इनके पैरों के नीचे से ज़मीन निकल चुकी थी। बासित साहब और उनकी बीवी शहनाज वहीं दुकान में ज़मीन पर पड़े थे। बच्चे उनके पास आए और देखने लगे। मोहल्ले वालों ने जब ये देखा तो हाथ लगाने से मना कर दिया और पुलिस को इत्तला दे दी। पुलिस आई तो तब दोनों को उठाकर अस्पताल ले जाया गया, जहां इस बात की तस्दीक कर दी गई कि 3 दिन पहले ही इन दोनों की मौत हो चुकी है और दोनों की मौत ही भूखे रहने की वजह से हुई है। बासित साहब को हार्ट फेल हुआ था, जबकि शहनाज की तो दिमाग की नस फटी थी। बच्चों ने जब ये देखा तो एक पल को काँप कर रह गए थे। उनके माँ बाप 3 दिन से मरे हुए थे। मोहल्ले वाले इकट्ठा हो चुके थे। हर कोई बेटों से सवाल कर रहा था कि तुम लोग इतने अनजान कैसे रहे, तुम्हारे माँ बाप लावारिसों की तरह दुकान में मरे रहे और तुम लोगों ने देखा भी नहीं। बेटे चुप रहे। आखिर क्या कहते कि उन्होंने अपने माँ बाप से हर रिश्ता ही ख़त्म कर दिया था। आखिरकार उन्होंने अपने माँ बाप को दफना दिया। लोग कुछ दिन तक तो उनके पास आते रहे, फिर सभी अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ हो गए। दुकानदारों ने फिर आकर उस दुकान को किराए पर लेना चाहा। जमील और शफीक ने तो वो दुकान किराए पर दे दी, मगर हैरत की बात तो ये थी कि कोई भी दुकानदार उस दुकान में 1 हफ्ते से ज़्यादा टिक ही नहीं सकता था। कहता था कि बड़ी अजीब दुकान है, 1 रुपये की भी सेल नहीं होती, उल्टा नुकसान उठाना पड़ता है। कुछ तो इस बात से कोई दुकान में ना आता कि ये दुकान मनहूस है। इसमें प्यारे बासित साहब और उनकी बीवी की लाश मिली थी। जमील और शफीक ने उस ज़मीन को वैसे ही छोड़ दिया और अपने माँ बाप के घर को किराए पर चढ़ा दिया, मगर कोई भी उस मकान में ज़्यादा देर तक ना रह सकता। धीरे धीरे इनके हालात बदलने लगे। जब गुजारा मुश्किल हो गया तो उन्होंने अपने घर का कुछ हिस्सा बेच दिया। जब अब पैसे भी ख़त्म होते जा रहे थे तो कर्ज उठाकर कारोबार करने का सोचते रहे, मगर किसी में भी इन्हें कामयाबी नहीं हुई थी। बीवी अलग झगड़ा करती रही और बच्चे अलग बुरी आदत में पड़ चुके थे।
वो तो कुछ सालों में पागल होकर रह चुके थे। औलाद को समझाते तो वो उनको गालियां तक देने से परहेज ना करते। जमील और शफीक तो पागल होते जा रहे थे। अब इन्हें एहसास हो रहा था कि उन्होंने अपने माँ बाप के साथ कितना गलत किया। जो कुछ वो अपने माँ बाप के साथ करते आए थे, आज इनके साथ वही हो रहा था। दोनों को अजीब व गरीब सी बीमारी लग चुकी थी। हर वक्त ऐसा लगता कि जैसे जिस्म में सुइयां चुभती रहती हैं। कई डॉक्टरों से चेकअप करवाया मगर आराम ना आया था। वो सुइयां इस कदर तेज़ी से चुभती कि वो तेज़ दर्द के मारे चिल्लाने लगते और अपने जिस्म को नोचते रहते। जगह जगह जख्म हो चुके थे। मोहल्ले वालों का कहना है कि 10 साल बाद ये दोनों भी मर चुके थे। इनकी बीवियां बच्चों को लेकर ना जाने कहाँ चली गईं और बासित साहब और शहनाज का घर यूं ही वीरान पड़ा है। तो दोस्तों, इस कहानी को लेकर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं आपसे बहुत ही अच्छी कहानी के साथ। मेरी कहानी को लास्ट तक सुनने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया।